हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है कॉमन प्रीडेटर्स एंड देयर प्रे, यानी प्रीडेटर्स क्या हैं और उनका प्रे क्या होता है, इसके बारे में हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो प्रीडेटर का जो लफ्ज़ है उसका मतलब है शिकारी और प्रे का मतलब होता है शिकार होने वाला। तो अगर हम बात करें एनिमल्स की, तो एनिमल्स में हम प्रीडेटर किसे कहते हैं? प्रीडेटर कहते हैं एन एनिमल दैट किल्स एंड ईट्स अदर एनिमल्स, यानी कि एक ऐसा एनिमल जो कि किसी दूसरे एनिमल का, किसी दूसरे जानवर का शिकार करके उसको खाता है, खुराक के तौर पे इस्तेमाल करता है। तो उस एनिमल को, यानी जो शिकार करता है, उसको कहा जाता है प्रीडेटर। जैसे यहाँ पे हमने कहा एनिमल दैट किल्स एंड ईट्स अदर एनिमल। जबकि प्रे किसे कहा जाता है? प्रे कहा जाता है उस एनिमल को जो कि शिकार होता है, यानी कि वो एनिमल जिसका शिकार किया जाता है या वो मारा जाता है और दूसरा जानवर इसको खा लेता है, उसको कहा जाता है प्रे। जैसे यहाँ पे हमने एग्जाम्पल के तौर पे देखा है लॉइन एंड जेब्रा को। तो लॉइन और जेब्रा में प्रीडेटर कौन सा है और प्रे कौन सा है, ये हम देख लेते हैं। अगर हम लॉइन की बात करें तो लॉइन शिकार करता है, तो इसलिए हम कहते हैं कि लॉइन क्या है? प्रीडेटर है। और इस एग्जाम्पल में जेब्रा क्या है? प्रे है, क्योंकि लॉइन ने जेब्रा का शिकार किया, यानी उसको हंट किया या उसको मार दिया और उसको फिर अपनी खुराक के तौर पे इस्तेमाल किया। तो इस तरह से लॉइन क्या है? प्रीडेटर। जेब्रा क्या है? प्रे। इसके अलावा अब हम अपनी आम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कुछ और एग्जाम्पल्स को भी देख लेते हैं जो कि कॉमन प्रीडेटर्स और प्रे पाए जाते हैं। तो एक और कॉमन प्रीडेटर प्रे को देखें तो उनकी एग्जाम्पल है बियर एंड फिश। तो बियर यानी रीछ और फिश यानी मछली, तो ये भी प्रीडेटर और प्रे की बेस्ट एग्जाम्पल्स हैं, यानी कॉमन एग्जाम्पल्स हैं। तो बियर क्या है? प्रीडेटर है, यानी बियर मछली का शिकार करता है। तो इस सूरत में मछली क्या होगी, यानी फिश क्या होगी? प्रे। एक और एग्जाम्पल की बात करें तो एक और कॉमन एग्जाम्पल है फॉक्स एंड रैबिट। तो फॉक्स कहा जाता है लोमड़ी को और रैबिट कहा जाता है खरगोश को। तो इस तस्वीर में अगर हम देखें तो फॉक्स शिकार कर रही है और इस शिकार को ये फॉक्स अपनी खुराक के तौर पे इस्तेमाल करेगी। तो फॉक्स क्या है? प्रीडेटर है। और रैबिट क्या है? रैबिट प्रे है, यानी रैबिट शिकार हुआ है फॉक्स का, इसलिए हम रैबिट को कहते हैं प्रे। तो ये तो कुछ कॉमन प्रीडेटर और प्रे थे जो कि हमने अभी डिस्कस किए। अब हम ये देख लेते हैं कि प्रीडेटर प्रे का जो रिलेशनशिप होता है, प्रीडेटर प्रे का जो ताल्लुक होता है किसी भी माहौल में, वो क्यों ज़रूरी होता है। तो इसके लिए हम एग्जाम्पल देखेंगे लॉइन और जेब्रास की। तो अगर हम बात करें लॉइन की, लॉइन जिस एनवायरनमेंट में रहता है वहाँ पे वो दूसरे जानवरों का शिकार करता है, जैसे कि डियर यानी हिरन, जेब्रास वगैरह का शिकार करता है। तो यहाँ पे हम इस तस्वीर में जेब्रास देख रहे हैं। तो जिस एनवायरनमेंट में लॉयंस यानी शेर रहते हैं वहाँ पे शेरों की बड़ी तादाद वहाँ पे उस एनवायरनमेंट में रहती है। तो लॉयंस को ज़िंदा रहने के लिए अपने फूड की ज़रूरत होती है और ये फूड ये कैसे हासिल करते हैं? शिकार करके, यानी दूसरे जो एनिमल्स होते हैं जैसे कि यहाँ पे जेब्रा है, उसको शिकार करके, उसको किल करके ये अपनी खुराक हासिल करते हैं। तो अगर एक जगह पे ज़्यादा सारे लॉयंस रह रहे हैं तो उन लॉयंस में से भी जो लॉयंस
فاسٹیسٹ ہوں گے یعنی سب سے تیز ترین ہوں گے، جن کی سپیڈ، جن کی رفتار اچھی ہوگی، جو تیزی سے بھاگ کے اپنا شکار کر سکتے ہوں گے اور اپنے شکار کو پھر خوراک کے طور پہ استعمال کر سکتے ہوں گے، وہی والے لائنز زیادہ عرصے تک وہاں پہ رہ سکیں گے، ان کا زندہ رہنا ممکن ہوگا اور وہ وہاں پہ پھر ریپروڈیوس کر سکیں گے، یعنی اپنی نسل آگے بڑھا سکیں گے، کیونکہ وہ وہاں پہ سکسیسفلی رہ رہے ہیں یا کامیابی سے رہ رہے ہیں اور اپنا شکار کر رہے ہیں۔ اسی طرح سے کوئی بھی انوائرمنٹ ہوں جہاں پہ مختلف طرح کے پریڈیٹر پرے رہتے ہوں، تو اس میں پریڈیٹر کیسے سروائیو کر سکتا ہے اور ریپروڈیوس کر سکتا ہے، جو کہ اپنی پاپولیشن میں سے، یعنی اپنی طرح کے جو دوسرے جانور ہوتے ہیں جیسے کہ لائن ہے، یہاں پہ اگر لائن زیادہ سارے رہتے ہوں تو ان میں سے جو سب سے فاسٹسٹ ہوں گے، جو سب سے تیز ہوں گے، وہی اپنا شکار بہترین طور پہ کر سکیں گے اور وہی سروائیو کر سکیں گے، یعنی زندہ رہ سکیں گے اور اپنی نسل پروان چڑھا سکیں گے۔ اسی طرح سے اگر بات کی جائے پرے کی، یعنی اس انوائرمنٹ میں، یہاں پہ ہم نے اگزامپل کے طور پہ لائن اور زیبرا کی اگزامپل لی ہے، تو اس انوائرمنٹ میں وہ زیبراز رہ سکیں گے، یعنی لمبے عرصے تک سروائیو کر سکیں گے، جو کہ فاسٹسٹ ہوں، یعنی جن کی جو ہے وہ رفتار تیز ہو اور وہ لائنز کا شکار ہونے سے بچ سکیں، یعنی لائنز جب ان کے پیچھے بھاگتے ہیں شکار کرنے کے لیے تو وہ وہاں سے اسکیپ ہو سکیں، یعنی فرار ہو کے اپنے آپ کو، اپنی زندگی کو بچا سکیں۔ تو اس طرح سے جو فاسٹسٹ زیبراز ہوں گے وہ سروائیو بھی کر سکیں گے، یعنی وہ زندہ بھی رہ سکیں گے اور ریپروڈیوس بھی کر سکیں گے، یعنی ان کی نسلیں آگے بڑھیں گی، کیونکہ وہ اس انوائرمنٹ میں لائنز کا شکار ہونے سے بچ گئے ہیں۔ اسی طرح سے پریڈیٹر پرے ریلیشن شپ کسی بھی ایکو سسٹم یا کسی انوائرمنٹ کے بیلنس رکھنے کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ ایکو سسٹم کسے کہتے ہیں؟ وہ جگہ جہاں پہ لیونگ آرگنزمز یعنی جاندار چیزیں رہتی ہیں اور اپنے ماحول کے ساتھ ان کا تعلق ہوتا ہے، تو اس کو کہا جاتا ہے ایکو سسٹم۔ اور اگر ہم ایکو سسٹم میں پریڈیٹر پرے ریلیشن شپ کو دیکھیں تو پریڈیٹر پرے میں جو پریڈیٹر ہوتا ہے، یعنی ایسا جانور جو کہ شکار کرتا ہے، جیسے یہاں پہ لائن کیا ہے؟ پریڈیٹر ہے، تو وہ ایک ہیلدی ایکو سسٹم کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ کیسے ضروری ہوتا ہے؟ مثال کے طور پہ یہاں پہ اس ایکو سسٹم میں زیبراز جو ہیں وہ ان کی ایک پاپولیشن ہے، تو اگر پریڈیٹر ہوگا تو وہ وقت کے ساتھ ساتھ زیبراز کا شکار کرے گا، ان کو اپنی خوراک کے طور پہ استعمال کرے گا، تو زیبراز کی جو پاپولیشن ہے، جو آبادی ہے، وہ کنٹرول میں رہے گی۔ ورنہ اگر اس انوائرمنٹ میں پریڈیٹر نہ ہو، جیسے کہ یہاں پہ لائن اگر نہ ہو، تو زیبراز کی پاپولیشن بڑھتی جائے اور اس میں جو بیمار زیبراز ہیں، جو اولڈ یعنی جو زیادہ ایج کے زیبراز ہیں، وہ بھی یہاں پہ رہیں اور ان کی آبادی بڑھتی جائے، تو اس طرح سے اس ایکو سسٹم میں پھر بیلنس نہیں رہے گا۔ تو اس لیے یہ کہا جاتا ہے کہ پریڈیٹرز جو ہوتے ہیں وہ ایک ہیلدی ایکو سسٹم کے لیے ضروری ہوتے ہیں۔ تو اس طرح سے آج کی ویڈیو میں ہم نے کچھ کامن پریڈیٹرز اور پرے کو دیکھا اور یہ بھی جانا کہ پریڈیٹر پرے ریلیشن شپ کیا ہوتا ہے۔ تو آج ہم نے ڈسکس کیا کامن پریڈیٹرز اینڈ دیئر پرے کے بارے میں۔